अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो आज मैं कर रही हूँ किचन की डीप क्लीनिंग। और ये वाली टेबल जो है ना, इस पे मैंने चॉपर और दूसरा ब्लेंडर जो है ना वो रखा हुआ था, तो अभी मैंने हटा दिया यहाँ से। और टेबल को मैं फिर कहीं और रख दूँगी। तो क्योंकि किचन ना मुझे बिल्कुल ना ऐसे थोड़ा सा तंग लगने लग गया था। किचन वैसे भी छोटा है, तो मैंने कहा चलो अभी इसकी सेटिंग मैं थोड़ी सी चेंज करती हूँ। और ये वाली जो डोई है ना, ये लकड़ी वाली, ये साइड से टूट गई है, तो मैंने कहा अब इसको तो फ़ायदा नहीं है यूज़ करने का, तो इसको मैंने फिर अब नहीं यूज़ करूँगी। और ये एक जग पड़ा था मेरे पास और इसको मैं यूज़ नहीं करती थी। और ये बास्केट में मैंने जो है ना, जैसे सालन वाले चम्मच और इस तरह की चीज़ें होती हैं सारी ये रखी हुई थी, तो ये जग में मैंने डाल दी हैं। और ये मसाला बॉक्स भी जो है ना, ये भी बस इसमें मसाले जो है ना ख़त्म हो गए हैं। तो थोड़ी सी लाल मिर्च और धनिया था, तो इनको मैं कहीं निकाल लूँगी। और ये भी जो है ना मैं वॉश कर लूँगी। और ये जिसमें मैं घी रखती हूँ पराठे वगैरह बनाने के लिए, तो इसको भी मैं वॉश करूँगी। तो उसके बाद फिर घी डालूँगी। इसको मैंने थोड़ा सा पानी डाल के ना चूल्हे पे रख दिया, ताकि थोड़ा सा गर्म हो जाए ना, क्योंकि चिकनाई होती है ना फिर सही से साफ़ नहीं होता। और ये जगह जहाँ पे मैंने ऑयल और चीनी पत्ती वाले डब्बे वगैरह जहाँ पे रखे हुए हैं, तो इनको भी मैं अब वॉश करूँगी। तो ये सारी चीज़ें मैं वॉश करूँगी। तो रमज़ान से पहले ना, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा हम तैयारियां कर रहे होते हैं कि घर भी साफ़ कर रहे होते हैं और सारी चीज़ें वगैरह साफ़ कर रहे होते हैं। ये देखिए मैंने चने भिगो के रखे हुए हैं, तो इनको भी मैं सालन इनका मैंने बनाना है। तो ये वाली बास्केट जो है ना, छोटी सी एक स्टैंड बना हुआ है बास्केट, इसको कह लें। तो इसके ऊपर मैंने पत्ती चीनी के डब्बे रखे हुए हैं, तो ये भी गंदी हो गई थी। तो वैसे तो मैंने कुछ दिन पहले इसको वॉश किया था, लेकिन फिर क्या है कि खाना वगैरह पकता रहता है ना, तो घी के छींटे और इस तरह चीज़ें जाती रहती हैं। तो मैंने कहा चलो फिर अभी जो है ना सफाई अच्छी तरह कर लेते हैं, क्योंकि रमज़ान में ना फिर आपको पता है कि सहरी अफ्तारी और ये सारी चीज़ें हो रही होती हैं, फिर इबादत भी करनी होती है। तो ये नहीं होता कि फिर डीप क्लीनिंग जो है ना वो मुश्किल हो जाती है। फिर हम बस मतलब कि वही रूटीन की सफाइयाँ वगैरह और फिर सहरी अफ्तारी और फिर सब कुछ करना होता है। तो फिर ये नहीं कि हम मतलब कि काम में ही लगे रहें। तो फिर कोशिश यही होती है कि जितना हो सकता है ना, तो मतलब कि किचन को साफ़ करें और ऑर्गेनाइज़ कर लें, कि कोई चीज़ हमें जो है ना फिर टाइम पे जो है ना ये ना हो कि हम ढूंढते ही रहें और वो इधर उधर पड़ी हो। तो थोड़ा सा ऑर्गेनाइज़ कर लेना चाहिए किचन को। तो फिर ये है कि सहरी अफ्तारी और काम करने में ना फिर आसानी हो जाती है। तो चूल्हा भी मैं साफ़ कर दूँगी। और इस पे मैंने जो है ना, आपको बहुत दफ़ा मैं दिखा चुकी हूँ कि मीठा सोडा जो होता है ना, वो सिरका और जो वॉशिंग पाउडर होता है, जो जिससे कपड़े धोते हैं ना, तो वो वाला थोड़ा सा मिक्स करके तो मैं इस तरह लगा देती हूँ। फिर उसके बाद 10-15-20 मिनट बाद कोई और काम जब तक करती हूँ, तो फिर ये तब तक जो है ना मैल वगैरह इससे उतर जाती है, तो फिर मैं इसको साफ़ कर देती हूँ। तो बस अब ये जो शीट्स लगी हैं, इन पे भी मैं गीला कपड़ा लगा दूँगी, क्योंकि खाना वगैरह बनाते रहते हैं ना हम, और फिर घी वगैरह के छींटे वगैरह उड़ते हैं, तो वो भी लग जाते हैं, तो फिर बुरे लगते हैं। तो इनको भी मैं अच्छी तरह गीले कपड़े से ना साफ़ कर दूँगी। और ये शीट्स, इससे पहले जो नीचे शीट्स है वो मैंने लगाई थी, फिर मेरे पास ये रखी हुई थी, तो मैंने ये लगा दी। क्योंकि किचन को ना सजाने संवारने का ना हमें औरतों को बड़ा शौक़ होता है, क्योंकि हमारा ज़्यादातर टाइम तो किचन में ही गुजरा होता है, पूरा दिन तो हमारा यहाँ पे गुजरता है। बल्कि मतलब कि हमें बार बार जो है ना, पूरा दिन हमें यही एक जगह है जिसमें हम बहुत ज़्यादा टाइम रहते हैं। और जो है ना इधर ही हमारा मतलब कि ज़्यादा टाइम गुजरा होता है ना, तो फिर दिल करता है कि ये अच्छा हो, साफ़ सुथरा हो, प्यारा सा हो, तो फिर काम करने में भी दिल लगता है और मज़ा आता है, मतलब कि अच्छा हो। तो और वैसे भी हमारा दिल कर रहा होता है कि हम इसको अच्छे से अच्छा करें, अच्छे से अच्छा बनाएं, सजाएं। ये मेरे ख्याल में हर औरत के ही अंदर एक ये चीज़ होती है कि मतलब कि किचन को ना साफ़ सुथरा तो खैर जैसा भी वो रखते ही हैं, लेकिन ये है कि थोड़ा सा उसको सजाने संवारने का। तो बस मुझे भी बड़ा शौक़ है, मतलब कि मेरा किचन अच्छा हो। बेशक मेरा किचन ना ये वाला छोटा है थोड़ा सा, तो बड़ी मुश्किल से मैंने चीज़ें जो है ना इसमें सारी अरेंज की हुई हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह का शुक्र है, जैसा भी है अल्लाह ने दिया है। क्योंकि कुछ टाइम पहले अगर मैं देखूँ तो मेरे पास किचन था ही नहीं, मतलब कि एक एक मेरे पास ऐसा भी मैंने टाइम गुजारा है कि उस टाइम पे मतलब किचन ही नहीं था, बस रूम थे और उसमें ही समझ लें कि किचन था।
تو وہ وقت اور پھر بعد کا وقت جب انسان دیکھتا ہے تو میرے خیال میں اللہ کا ہر حال میں ہی شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ جس حال میں بھی رکھے نا، اللہ کا شکر ادا ضرور کرنا چاہیے۔ تو وقت ایک جیسا نہیں رہتا، وقت بدلتا ہے، اللہ تعالیٰ سنتا بھی ہے، اللہ تعالیٰ دیتا بھی ہے، لیکن جو ہے نا صبر کے ساتھ صبر کریں تو اللہ پاک سب کچھ ہی دے دیتا ہے۔ تو بس میری بھی بڑی خواہش ہوتی تھی تب کہ مطلب کہ کچن ہو، اس کو میں مطلب کہ صاف کروں، مطلب جیسے ایک باقاعدہ کچن ہوتا ہے اس کو میں صاف کروں، سجاؤں سنواروں اور مطلب کس طرح کی چیزیں رکھوں۔ تو لیکن بس وقت گزر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے نا چیز دے بھی دیتا ہے۔ تو بس میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہے، تو اللہ نے یہ دیا ہے، بے شک رینٹ کا ہے جیسا بھی ہے، تو لیکن یہ ہے کہ اپنا اپنا تو لگتا ہے نا کہ بس یہ ہوتا ہے نا کہ اس میں بے شک کہ رینٹ پہ بھی رہنے کے بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، کچھ چیزیں ہم اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں، کچھ نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی گھر تو گھر ہی ہوتا ہے، چاہے رینٹ کا ہو چاہے اپنا ہو، تو اس کو اپنا ہی سمجھ کے رہنا چاہیے۔ میں تو رینٹ کے گھر کو بھی اپنا ہی سمجھ کے رہتی ہوں، اس کو صاف کرتی ہوں، اس کو اچھے سے مطلب کہ رکھتی ہوں۔ یہ نہیں کہ یہ رینٹ کا ہے تو اس کو میں کیوں صاف کروں، اس کو میں گندا رکھوں، کون سا میرا اپنا ہے، لیکن نہیں، جب تک ہم رہ رہے ہیں تو یہی ہمارا اپنا ہے۔ تو انشاءاللہ کبھی اللہ تعالیٰ اپنا بھی دے دے گا، اور اللہ نے دیا بھی تھا۔ بحریہ ٹاؤن میں ہم نے پلاٹ لیا تھا، اس کا ہمارے ساتھ فراڈ ہو گیا، اور جو ہے پیسے ہمیں آج تک نہیں ملے، اتنے سال ہم پیسے اس کی قسطیں دیتے رہے، ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کس طرح دی، لیکن فراڈ ہو گیا وہ۔ کبھی میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ سٹوری جو ہے نا وہ شیئر کروں گی کہ کیسے جو ہمارے مطلب کہ جو ہمارے مطلب کہ جیسے ہمارے جاننے والے ہوتے ہیں، جن پہ ہم اعتبار کرتے ہیں، جن پہ ہم یقین کرتے ہیں، جو ہمارے مطلب کہ بہن بھائی نہ ہو کے بھی بنے ہوتے ہیں، اور پھر وہ کس طرح ہمیں لوٹتے ہیں اور ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ فراڈ کرتے ہیں، ہمیں دھوکہ دیتے ہیں۔ تو یہ سٹوری میں آپ کے ساتھ کبھی شیئر کروں گی۔ تو کوئی بات نہیں، ہر کسی کی اپنی نیت ہوتی ہے، اور ہر کسی کا جو ہے نا اپنا ایمان ہوتا ہے۔ ہمارے ساتھ فراڈ کیا، اللہ تعالیٰ ہمیں انشاءاللہ جو ہے نا ضرور اپنا گھر دے دے گا، لیکن یہ ہے کہ کسی کے ساتھ فراڈ کر کے آپ کب تک کھائیں گے، اور کب تک جو ہے نا آپ اس چیز پہ جو ہے نا گزارا کریں گے، یہ ہوتا ہے۔ تو دیکھیں کچن میرا جو ہے نا باتوں باتوں میں صاف ہو گیا۔ تو بس مسالہ باکس بھی یہ ڈرائی ہو گئے تھے، یہ بالکل خشک ہو گیا تھا، تو اب اس میں بھی میں نے مسالے ڈال دیں، اور کچھ مسالے ختم بھی ہوئے ہیں کیونکہ ابھی گروسری جو ہے نا وہ کرنی ہے، تو باقی پھر سامان جو ہے نا ابھی لانا ہے سارا۔ تو جو مسالے تھے وہ میں نے ڈال دیے ہیں، اور یہ جو نمک دانیاں ہوتی ہیں ان میں بھی میں نے نمک تو ڈال دیا، لیکن کالی مرچیں جو ہے نا وہ ابھی پسی ہوئی نہیں تھیں، اور انشاءاللہ میں ابھی خود ہی پیسوں گی، کیونکہ باہر والی نا بالکل عجیب سی پاؤڈر ہوتی ہیں۔ تو خیر ابھی میں نے چنے جو میں نے رکھے ہوئے تھے بھگو کے، ان کو میں نے رکھ دیا ہے، اور پکنے کے لیے کچن میرا سارا صاف ہو گیا ہے، اور چائے جو ہے نا وہ بن رہی ہے، کیونکہ اتنی تھکاوٹ کے بعد پھر چائے تو بنتی ہے، پھر چائے پینے کو تو دل کرتا ہے۔ تو خیر میں نے ناشتہ بھی بیچ میں آپ کو دکھایا تھا، حمزہ اٹھ گیا تھا تو میں نے ناشتہ بھی پھر بنا لیا تھا، لیکن ابھی جو ہے نا ابھی بھی کافی ٹائم ہو گیا تھا، تب میرا دل کر رہا تھا پھر میں چائے بناؤں، تو ابھی میں یہاں پہ سالن بھی بن رہا ہے اور چائے پیوں گی، اور آپ سے چاہوں گی اجازت۔ اللہ حافظ۔